अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। शब बारात के मौके पर रात देर गए बाजार को खुला रखने की इजाजत देने की ख्वाहिश करते हुए कांग्रेस पार्टी के जिले के सरकर्दा कायदीन एम फहीम, साबिक डिप्टी मेयर सैयद नजीब अली, एडवोकेट जावेद अकरम, साबिक सदर जिला औकाफ ने कमिश्नर पुलिस निजामाबाद कलमेश्वर सिंह नावार से मुलाकात की और इनसे ख्वाहिश की कि शब बारात और रमजानुल मुबारक के मौके पर रात देर गए तक बाजार को खुला रखने की इजाजत दें। वाज़ेह है कि कुछ दिन कबल पुलिस ने होटलों और दुकानदारों को एक नोटिस जारी की थी जिसमें यह हिदायत दी गई थी कि मुकम्मिल बाजार को रात 10:30 बजे तक ही बंद कर दिया जाए। खिलाफ वर्जी पर जुर्माना आयद करने का इंतबाह दिया गया था। शब बरात के मौके पर भी पुलिस ने बाजार बशमूल होटलों को जल्द बंद करवा दिया था। लिहाजा कमिश्नर पुलिस से दरख्वास्त की गई कि मुक़द्दस रातों और बिलखसूस माह सियाम में रात देर गए तक बाजार खुला रखने की इजाज़त दी जाए, जिस पर कमिश्नर पुलिस ने शब बारात की इजाज़त दे दी और माह सियाम के ताल्लुक से भी मुस्बित तयक़ुन दिया। बादिज़ाइन वफ़द ने ACP निज़ामाबाद राजा वेंकट रेड्डी से भी मुलाकात की और इनसे भी नुमाइंदगी की, जिस पर ACP ने भी मुस्बित रद्द अमल का इजहार किया। बादिज़ा सैयद नजीब अली, एम फहीम और जावेद अकरम ने बताया कि दीगर उमूर पर भी पुलिस हुक्काम से बात की गई। बिलखसूस जराइम की सरकोबी, गुंडा अनासिर पर शिकंजा कसने और दीगर मामलात पर भी तवज्जो मरकूज करवाई गई। साथ ही कुछ दिन से फैलाए जाने वाली मुनाफरत के सिलसिले में भी बात की गई। हाल ही में बीजेपी कायदीन ने शहर निजामाबाद के नाम को तब्दील करने और उसे इंदौर कहने के लिए बल्दिया के बजट इजलास में मुतालबा किया था और साथ ही शहर के तारीखी किले की गेट को गिरवा कलर करते हुए मुनाफरत फैलाने की कोशिश की थी। नुक़्सान के खतरात के पेश नज़र ऐसे अफराद के खिलाफ कार्रवाई का भी मुतालबा किया गया। आज जनाब जावेद अकरम साहब, फ़हीम साहब, साबिक डिप्टी मेयर के हमरा कमिश्नर पुलिस निज़ामाबाद से तफसीली मुलाकात की गई। कल शब बारात के मौके पर रात भर दुकानात और तिजारती इदारे खुले रखने के लिए और फिर शहर निज़ामाबाद के अंदर लैंड ऑर्डर के सिलसिले में जो कुछ सूरत हाल पेश आ रही है उस सिलसिले में भी तफसीली गुफ्तगू की गई। माह रमज़ानुल मुबारक के मौके पर मौसर इंतजाम ट्रैफिक के करने के लिए और हुकूमत के अहकामात के मुताबिक ताजरीन को रात भर दुकानात खुले रखने के लिए इजाज़त देने के सिलसिले में और होटल्स के कारोबार को जारी रखने के लिए नुमाइंदगी की गई, जिस पर उन्होंने कहा कि वो हुकूमत के अहकामात की रोशनी में उन हिदायत पर अमल करेंगे। दूसरी अहम बात ये बताई गई कि निज़ामाबाद शहर के अंदर वक्फे से बीजेपी कायदीन बिलखसूस रुकन पार्लियामेंट अरविंद की जानिब से इस निज़ामाबाद में फ़िरक़ावाराना तौर पर जो हसास मकाम बनाने की कोशिश की जा रही है, जो वक्तन फ़वक्तन जिस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं, इन बयानात और इन तमाम चीज़ों पर उन्होंने जो कुछ भी हरकतें इस वक्त कर रहे हैं उस पर गिरफ्त करने और उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करने का हमने मुतालबा किया और कहा कि अभी हाल ही में किले में गेट को जो कलर किया गया और वहाँ पर जो इश्तियाल अंगेज़ी की गई, वो इश्तियाल के सिलसिले में फौरी तौर पर पुलिस को और जिस तरह से उन्होंने पुलिस अहदेदारों से बातचीत करने का वीडियो वायरल किया, उन तमाम को सो मोटो असखत लेते हुए हमने कमिश्नर पुलिस से मुतालबा किया कि वो MP के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें और उन्होंने तयक़ुन दिया कि ख़ास तौर पर अक़लियती इलाक़ों के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल है, उन्होंने ख्वाहिश की कि पुलिस इस वक्त लैंड ऑर्डर को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। उसमें तमाम के ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। CP साहब से और ACP साहब से भी लैंड ऑर्डर के ताल्लुक़ से, राउडीज़म के ताल्लुक़ से, शहर के हालात के ताल्लुक़ से तफसीली बात की है। दो एक बातें जो छूट गई थी वो ये है कि प्राइवेट फाइनेंसर जो राउडीज़ का इस्तेमाल करते हुए गरीब लोगों को परेशान कर रहे हैं और सिविल मैटर को क्या है टोनों में लेकर आके धमकियाँ जो दी जा रही है, उस ताल्लुक़ से भी हमने बात की। सब पूरे फाइनेंसर्स को बुला के ताकीद करने की बात कहें और ट्रैफिक बिलखसूस इकबाल मीनार से लेकर खिला रोड तक जो रमज़ान के दौरान जो ट्रैफिक का मसला है उस ताल्लुक़ से भी साथ में दौरा करने की बात कर रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द ट्रैफिक के ताल्लुक़ से ये दौरा करते हुए कहाँ पाबंदी लगाना है ट्रैफिक के ऊपर, ऑटोज़ के ऊपर, उस ताल्लुक़ से बात की गई है। इंशाल्लाह बहुत जल्द दौरा करने का तयक़ुन किया। CP निज़ामाबाद CP साहब से और ACP साहब से भी मुलाकात की है। निज़ामाबाद अर्बन
اور نظام آباد کے ڈسٹرکٹ میں جو آنے والے شب برات کے بارے میں اور رمضان کے بارے میں جو حکومت کا جو پولیس سے جو تعاون رہا، اور حکومت ہمارے سی ایم ریونت ریڈی صاحب نے اور محمد علی شبیر صاحب نے جو حصہ ہے، انہوں نے پرسوں حال ہی میں ایک میٹنگ لی ہے. میٹنگ میں کہا کہ آنے والے رمضان مبارک میں جو مسلمانوں کو جو سہولت مہیا کرنا ہے، پولیس کی جانب سے ہر وہ سہولت کو مہیا کرنا ہے. اور خاص کر نظام آباد اربن میں جو گوتم نگر، چندرشیخر کالونی، دبا، کنٹیشور، ونائک نگر اور آپ کے لما گٹا، پلانگ، ایسے ایریا میں بھی ہندو مسلم سب مل جل کے رہتے ہیں. یہاں پر ہندو مسلم سب مل جل کے رہتے ہیں. لوکل کے ایم ایل اے صاحب جو بی جے پی کے ایم ایل اے اپنے جو اپنے چمچوں کے ساتھ انہوں نے کچھ اس طریقے کے حرکت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہم نے آج سی پی صاحب سے اور اے سی پی صاحب سے بھی یہ مطالبہ کیا کہ ایسے لوگوں پہ، ایسے عناصر پہ بھی نظر رکھیں، کیونکہ نظام آباد امن اور شانتی کا اربن جو ہے یہاں پر جو مل جل کے رہتے ہیں. ہم بھی یہ ایریا کے تمام جتنے بھی ہندو مسلم نوجوان ہیں ان لوگوں سے ادباً گزارش کرتے ہیں کہ پولیس کا تعاون کریں اور آپ سب مل جل کر رہیں. یہ بی جے پی جیسے چند فرقہ پرست عناصر، جیسا حال ہی میں ہمارے ایم ایل اے صاحب نے اسمبلی میں کہا کہ نظام آباد کو اندور کے نام سے رکھیں گے اور کئی ایسے اضلاعوں کا نام بدلیں گے، تو ہم نے کہا، ہمارے چیف منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ ایسا ہرگز ہونے والا نہیں ہے. بی جے پی چاہے کتنی بھی کوشش کریں دے، نظام آباد کا نام نظام آباد ہی رہے گا، ہندو نہیں رہے گا. یہ ہم لوگ بھی مطالبہ کریں اور بار بار بھی ہم لوگ، ہمارا وفد کانگریس کا جو وفد آج یہاں ملنے آیا، ہم سی پی صاحب سے بھی اور اے سی پی صاحب سے بھی یہ بولے کہ اندور کے نام سے یہ جو بی جے پی جو جتنا بھی یہاں پر گڑبڑ کرنا چاہ رہی، آپ صحیح طریقے سے وہ لوگ کی انکوائری کر ان کو گرفتار کر کے ان کے کیسز بک کیجیے جو لوگ نظام آباد کی امن اور شانتی کو یہاں پر یہ کرنا چاہ رہے ہیں. بائسا شہر کے نساء ہاسپٹل کے زیر اہتمام آج یعنی 25 فروری 2024 بروز اتوار صبح 11 بجے دن تھا دوپہر 1 بجے تک برین ہیمریج، برین ٹیومر، برین انجری، فالج اور سر درد، گردن توڑ، بخار، دماغی ٹی بی، ریڑھ کی ہڈی کا درد، سلپ ڈسک، دماغ میں پانی یا خون کا جمع ہونا، کمر اور گردن میں درد، چلنے پھرنے میں مشکلات جیسے مسائل سے پریشان افراد کے لیے ایک مفت ہیلتھ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں ملک کی پہلی مشہور مسلم ڈاکٹر مریم عفیفہ، ایم بی بی ایس، ایم ایس نیورو سرجن، گولڈ میڈلسٹ، ایچ آف ڈی ڈپارٹمنٹ، گورنمنٹ میڈیکل کالج نظام آباد نے شرکت کی. اس موقع پر نساء ہاسپٹل انتظامیہ کی جانب سے ان کا والہانہ استقبال کیا گیا اور گلدستہ پیش کرتے ہوئے شال پوشی کی گئی. نساء ہاسپٹل کی انتظامیہ میں شامل ڈاکٹر مدن اللہ، ڈاکٹر قاسم الدین کے علاوہ ڈاکٹر ارشا نے ڈاکٹر مریم عفیفہ کا استقبال کیا. اس کیمپ میں 200 سے زائد افراد کی مفت تشخیص کی گئی اور علاج تجویز کیا گیا. بعدازاں نمائندہ عوام ٹی وی افروز خان آفتاب کے سوال پر ڈاکٹر مریم عفیفہ نے بتایا کہ رگوں اور دماغ سے منسلک امراض کو نظر انداز کرنے کی غلطی کبھی نہ کریں. ابتدائی دور میں ہی اس کا علاج کروا لیا جائے، بصورت دیگر یہ معاملات حساس و سنگین بن جاتے ہیں. بعدازاں اس کا علاج مشکل ثابت ہوتا ہے، لہذا بر وقت علاج انسانوں کے لیے بہتر ہوتا ہے. I am Dr. Mariam Afifa. I am a consultant neurosurgeon. Presently I am practicing in Nizamabad. I belong to Hyderabad. All of you must have known me. So basically آپ کے دماغ میں، آپ کی رگوں میں، اسپائن میں جو بھی پرابلم ہے اس کا علاج کے لیے میں ہوں اویلیبل. یہاں پر ہم لوگ کیمپ کنڈکٹ کر رہے ہیں نساء ہاسپٹل میں. آلموسٹ 100 پیشنٹس ہیں ایز پر مائی نالج. So presently that camp is going on and inshallah whatever follow up is to be done, they can come to Nizamabad to see. سارے نیورو کے پرابلمس ہوتے ہیں، جیسے سر درد ہوتا ہے یا پھر کسی کو فٹس آتا ہے یا پھر ہاتھ پاؤں کبھی کمزور ہو گیا یا منہ ٹیڑھا ہو گیا. بہت سارے لوگ اپنی سوسائٹی میں اگنور کرتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اگنور کرنے سے بڑی بن جاتی ہے. تو آپ سارے پرابلمس اگر پہلے ہی چھوٹی بیماری میں ہی اگر آپ پتہ کر لیے تو اس کا علاج ہو سکتا ہے، آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کو اگنور نہیں کریے. جو چاہے وہ معمولی سا گردن کا درد ہی کیوں نہ ہو، آپ کو وہ فیوچر میں بڑا بن سکتا ہے. تو آپ جو بھی پرابلمس ریلیٹڈ ہیں ہیلتھ کے، آپ وہ پہلے ہی دکھا لیں تاکہ وہ بڑا نہ بنے. اینڈ سر کا درد ہو یا پھر فٹس آ رہے ہوں یا پھر آپ کے ہاتھ پاؤں میں کوئی کمزوری ہو یا پھر دیکھنے میں کوئی تکلیف ہو یا درد ہو سر میں یا گردن میں، کمر میں، یا پھر آپ کو اسٹروک آیا ہو، یہ ساری چیزوں کے لیے